डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के हमारे सिविल सोसाइटी से ताल्लुक़ रखने वाले जो एल्डर्स हैं, भाई हैं, बहनें हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट के आप सबको अस्सलाम वालेकुम। और ख़ुसूसन हमारे जो प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जो भाई हैं 1122 के, आप सबके आने का शुक्रिया। पहले तो मैं रियली सर आपको कंग्रेचुलेट करता हूँ सर कि ये जो इनिशिएटिव आपने लिया है सर, ये बहुत ही अहम है। और मैं 2-3 मिनट ले लूंगा कि ये कैसे अहम है। ये इसलिए अहम है कि इस वक्त हमारे सूबे में सिर्फ सरकारी स्कूलों में 6.6 मिलियन यानी 66 लाख बच्चे और बच्चियां जो है सिर्फ सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर को अगर हम साथ में ला ले तो 2.7 मिलियन बच्चे और बच्चियां जो है वहां पे वो पढ़ रहे हैं। इसके अलावा जो हमारे 3 डिफरेंट सर्वे हुए हैं टाइम टू टाइम 2017 से ऑनवर्ड, तो इसके मुताबिक 25 से लेके 30 लाख के बच्चे और बच्चियां जो है वो इस वक्त स्कूल से बाहर है। तो इस वक्त जो हमें बड़े बड़े चैलेंजेस हैं एजुकेशन सेक्टर में मैं बात करूंगा। पाकिस्तान बदकिस्मती से इन ममालिक में से है जहां आउट ऑफ स्कूल यानी स्कूल से बाहर स्कूल जाने वाले उम्र के बच्चों की तादाद सबसे ज्यादा है। इस तरह जो फाउंडेशनल लर्निंग है कि जब बच्चे और बच्चियां प्राइमरी में सीखते हैं और वो समझते हैं एक चीज को, इसमें भी हमारी बदकिस्मती से पोजीशन कुछ ज्यादा अच्छी नहीं है। तो फाउंडेशनल लर्निंग और फिर लर्निंग पावर्टी जो है, लर्निंग पावर्टी में भी हमारी पोजीशन ज्यादा हौसला अफजा नहीं है। यहाँ जितने हमारे बहन भाई मौजूद हैं और जो मौजूद नहीं है थ्रू सोशल एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, मेरी उनसे गुजारिश है कि आप अपने सूबे और अपने मुल्क के जो स्टेटिस्टिक है लर्निंग के, स्कूल के, कॉलेज के, यूनिवर्सिटीज के, रिसर्च के, वो जरा पढ़ ले ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि इस वक्त हम दुनिया में कहां पे खड़े हैं। और मुकाबला इस वक्त एक गांव के बच्चे का दूसरे गांव के बच्चे के साथ नहीं है, एक शहर का दूसरे शहर के साथ नहीं है, एक सूबे का दूसरे सूबे के साथ नहीं है। वी आर लिविंग इन अ ग्लोबल विलेज। हमारा मुकाबला जो है इस ग्लोबल विलेज में दूसरे ममालिक के साथ है। वो मुकाबला ऐसा नहीं है कि हम किसी दूसरे को ज़ेर करें और खुद ऊपर हो। वो मुकाबला जो है वो टेक्नोलॉजी का है, वो लर्निंग का है, वो डेवलपमेंट का है। व्हाट इज द वर्ल्ड कंट्रीब्यूटिंग इन आवर डेवलपमेंट? हम दुनिया से क्या ले रहे हैं? हम दुनिया से मेडिकल, इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर, जियोलॉजी और कोई भी फील्ड हम ले ले, इसमें दुनिया हमें सपोर्ट कर रहा है, हमें हेल्प कर रहा है। और नाउ इट इज आवर टर्न टू कंट्रीब्यूट समथिंग टू द डेवलपमेंट ऑफ द ग्लोब। हम भी दुनिया को कुछ दे दे, हम भी कुछ ऐसे डॉक्टर्स पैदा करें जो कोई नई चीज जो है वो डेवलप करे मेडिकल साइंसेज में। इस वक्त हमारे मेडिकल कॉलेजेस जो है वो मुआलिज पैदा कर रहे हैं, वो मुअज्जिद पैदा नहीं कर रहे हैं। दुनिया की यूनिवर्सिटीज, दुनिया के मेडिकल कॉलेजेस मुआलिज भी पैदा कर रहे हैं, मुअज्जिद भी पैदा कर रहे हैं। हमारे इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी टेक्नोलॉजी के ऑपरेटर्स पैदा कर रहे हैं। हम इंजीनियर जरूर पैदा कर रहे हैं, लेकिन हम ऐसे इंजीनियर्स पैदा करें जो कोई नई टेक्नोलॉजी जो है वो डेवलप करे। चाइना, साउथ कोरिया, जापान, ये ऐसे ममालिक है जो हमारे हम असर है। न्यू चाइना जो है उसने अपने सफर है। हम इस कंपैरिजन के लिए इंफरादी लेवल पे भी नहीं तैयार, नेशनल लेवल पे भी नहीं तैयार। अब मैं अपने बच्चे को मार्क्स के लिहाज से कंपेयर कर रहा हूं। वो 1100 में से 1100 नंबर लेने वाला बच्चा ईटा को क्वालिफाई नहीं करता। इसका मतलब यह है कि इसकी लर्निंग कैपेसिटी में कोई इशू है, टीचिंग कैपेसिटी में कोई इशू है, बेसिक लर्निंग में कोई इशू है। तो ये सर आपने जो इनिशिएटिव ली है लाइब्रेरी का और रीडिंग का, तो देयर इज नो अल्टरनेट ऑफ रीडिंग। रीडिंग करके ही तो हम कोई चीज समझेंगे, रीडिंग करके ही तो हम कोई आगे जा सकते हैं, कोई रिसर्च कर सकते हैं। तो रीडिंग हैबिट्स जो है और ऑन द डिक्लाइन, वो हमारे घर में भी, मतलब हम इधर कितने सारे लोग बैठे हैं, घर में रीडिंग से मुताल्लिक फैसिलिटीज पे खर्च हो रहा है। मैं अपने बच्चे और बच्ची को कितना टाइम दे रहा हूं, मैं उनको कितना असेस कर रहा हूं। और सिर्फ अपने बच्चे की बात नहीं है, सिर्फ अपने घर की बात नहीं है। हाउ मेनी ऑफ अस, हम में से कितने के नहीं है, कौन जाता है अपने गली मोहल्ले के स्कूल में? हम अपने, अगर किसी की 40 साल उम्र है तो वो 40 साल का हिसाब लगाए,
کہ وہ اپنے گلی محلے گاؤں تحصیل اور ضلع کے اسکول میں کتنے بار گیا, بچوں کے ساتھ کتنے بار بیٹھ گیا, بچوں کو کتنا انکریج کیا, کوئی پینسل لے گیا, کوئی بل پوائنٹ لے گیا, کوئی ٹوپی لے گیا, کوئی نوٹ بک لے گیا, یا ویسے ان کے ساتھ کسی سرگرمی میں شریک ہوا. کتنے ہم میں سے ایسے کتنے لوگ ہیں, اس پورے ملک کی بات کر رہا ہوں, جس نے تھوڑا ٹائم نکال کے کبھی کسی اسکول کے مارننگ اسمبلی میں بچوں کے ساتھ شرکت کیا جہاں اس کا اپنا بچہ اور اپنی بچی نہیں ہے. جب تک یہ نیشنل اونرشپ نہیں آئے گا ہم آگے نہیں بڑھیں گے, اور جب تک ریڈنگ کا ہیبٹ جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوگا ہم سمجھیں گے نہیں. ہم ضرور مارکس, اب یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی نا کہ کوئی سیٹ کوئسچن کے کوئی سیٹ آنسر میں اپنے بچے کو رٹا کرا دوں, پھر وہی سیٹ کوئسچن پیپر میں آ جائے, وہ سارے کے سارے لکھ لے. اب آپ مجھے بتا دیں ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے, ایک بندہ کتاب لکھتا ہے, دوسرا بندہ اسی کتاب سے بلیک بورڈ پہ وہ چیزیں لکھواتا ہے, بچے پھر بلیک بورڈ سے وہ چیزیں نوٹ بک میں لکھتے ہیں, پھر نوٹ بک سے یاد کر کے وہی استاد پیپر تیار کر کے ان سوالات کے جوابات نوٹ بک سے آنسر شیٹ میں لکھتا ہے, پھر اس پہ اسے مارکس ملتے ہیں. تو اس میں کیا نئی چیز آ گئی؟ یہ تو وہی سرکولیشن ہے, اس پہ تو کوئی نئی چیز نہیں ہے. تو we have to go beyond book. ہم نے کتاب سے آگے جانا ہے. سر ہم نے گزشتہ سال سے سلو بیس لرننگ اور سلو بیس ایگزام انٹروڈیوس کرایا ہے, جس سے گائیڈ, پاکٹ, نقل اور یہ سارے کلچر ونس فار آل ختم ہو جائیں گے. اگر آپ ہمارے 9th کے ریزلٹ کو بھی دیکھیں تو آپ کو کسی اسکول میں 8 بچے پاس نظر آئیں گے 200 میں, کہیں 20 نظر آئیں گے, کہیں 50. یہ ان کے ایکچوئل مارکس ہیں. اگلے سال سے 9th اور 10th کے پیپرز 100% سلو بیس ہوں گے. اس میں وہ بچہ اور وہ بچی نکلے گا اور نکلے گی جو سمجھے گا, اور وہی اسکول لیڈ کرے گا جو سمجھائے گا. تو ہم we have taken a major shift. اگلے سال ہمارا ریزلٹ اس سے بھی خراب آنے کی توقع ہے اگر اسکولوں نے سلو بیس ٹیچنگ نہیں کی اور اگر بچوں نے سلو بیس تیاری نہیں کی پیپر کے لیے. تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے, میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا, گرمی ہے. ہمارا اس وقت جو اوور آل پوزیشن ہے, میں قسم سے یہ میرا ایجوکیشن از پارٹ اینڈ پارسل آف مائی بلیف, ٹھیک ہے, میں اس سے یہ بات نہیں کر رہا, ایز اے سٹیزن بات کر رہا ہوں, ایز اے فادر بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. جب تک ہم اپنے ایجوکیشن کو ماڈرن لائن پہ نہیں ڈالیں گے پاکستان کسی بھی کرائسس سے نہیں نکل سکتا. کسی بھی کرائسس سے نکلنے کے لیے یہ ریڈنگ جو ہے, سمجھنا اور کمپریہنشن, انڈرسٹینڈنگ, جس طرح مطلب چائنا کے بچے اور میرے بچے میں کیا فرق ہے, انہوں نے اپنا پیٹرن چینج کیا ٹیچنگ کا, انہوں نے لرننگ کا پیٹرن چینج کیا. اب چائنا کدھر چلا گیا, باقی ممالک کدھر چلے گئے, کوریا کدھر چلا گیا, جاپان کدھر چلا گیا, اور باقی جو ہمارے مسلم ممالک ہیں وہ کدھر چلے گئے. سو اٹ از ناؤ our turn to reorganize ourselves. تو یہ ایسی کوئی سمبولک ایکٹیویٹی نہیں ہے. ہم نے اپنے اسکولوں میں سر لائبریری اور کمپلسری کرائی ہے, اور ہمارے اسکولوں سے ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولوں سے ہر مہینے ہر اسکول کے بچے ایک بار اس لائبریری میں آئیں گے انشاءاللہ. وہ اس میں پریکٹیکلی شریک ہوں گے. ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں اور ہم اس ایکٹیویٹی کو بہت ہی زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں. عشر فصل کا زکوٰۃ ہے, ایک پیسے کا زکوٰۃ ہے, ایک زندگی کا زکوٰۃ, اور ایک صدقہ ہے, ایک زکوٰۃ ہے, ایک قربانی ہے. اس وقت ہم زندگی کے صدقے اور زندگی کے زکوٰۃ پہ اپنے قوم کو آگے نہیں لے جا سکتے. اب ہمیں زندگی کی قربانی دینی ہے. وہ زندگی کی قربانی کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہم اسینشلی ہفتے میں یا مہینے میں اپنے وقت کا کچھ حصہ نکال کے کسی گلی محلے گاؤں اور کسی اسکول میں جا کے بچوں کے ساتھ بیٹھے, اسٹاف کے ساتھ بیٹھے, ان کو اون کرے, ان کو انکریج کرے, ان کو موٹیویٹ کرے. ہم نے اپنے اسکولوں میں سر ایک جو سسٹم کو کسی خاص مثلا ڈاکٹر آ گیا تو وہ میڈیکل سائنسز سے بچوں کو موٹیویٹ کرے گا, انجینئر آ گیا, پولیٹیشین آ گیا, پروفیسر آ گیا, لائر ہو گیا, ریلیجس اسکالر آ گیا. ہم نے ہر اسکول کو ہدایات دی ہے کہ بائی 15th of this month وہ اپنے موٹیویشنل اسپیکر کی پورے سال کی لسٹ تیار کرے, ڈیٹ بھی ساتھ رکھ کے ان کے ساتھ ابھی سے کانٹیکٹ بھی کرے. So this is how we can move forward and this is how Pakistan can move forward. میں آخر میں آپ سب کا ایک بار پھر انتہائی مشکور ہوں.